अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ड्रामा सीरीज़ जानिसार जो है वो बहुत इंटरेस्टिंग मोड़ पे पहुंच चुका है। इसमें हम देख रहे हैं कि किस तरह से कशमाला और सरफराज जो है वो मिल के दुआ की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद करने में लगे हुए हैं। और जो उनका टारगेट था कि नौशेरवा के दिल में दुआ के ख़िलाफ़ बदगुमानी पैदा कर दी जाए, इस हद तक कि वो ख़ुद ही दुआ को अपनी ज़िंदगी से निकाल दे, इसमें वो काफ़ी हद तक कामयाब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। और जैसे कि हमने देखा कि जब नौशेरवा ने सरफराज को अपने बेडरूम में दुआ के साथ देखा तो वो गुस्से में आपे से बाहर हो गया और फ़ौरन अपनी बंदूक उठा लाया और कहता है सरफराज को कि मैं आज तुम्हें ज़िंदा नहीं छोड़ूंगा और इस बंदूक की गोलियां सारी की सारी तुम्हारे सीने में उतार दूंगा। तो फ़ौरन दुआ जो है वो सरफराज के सामने आ जाती है और कहती है, नहीं गजनवी, प्लीज़ आप गोली मत चलाइएगा। तो नौशेरवा को तो फिर यकीन हो जाता है कि वाकई ही दुआ जो है वो सरफराज से मोहब्बत करती है, वरना वो क्यों उसको आगे बचाती। और सरफराज भी यही कहता है, देख लीजिए, आज भी इसको मेरी ही परवाह है और मैं आज इसी के कहने पर यहाँ आया था। तो दुआ कहती है कि ये झूठ बोल रहा है और ये सारा खेल जो है वो कशमाला का है। लेकिन नौशेरवा जो है वो इसकी बात पे यकीन नहीं करता और गार्ड्स के ज़रिए धक्के दे के सरफराज को बाहर निकाल देता है। नाजरीन, यहाँ पे एक बात काबिल ज़िक्र है कि सरफराज को इस ड्रामे में बार बार धक्के और बेइज्जती ही मिल रही है, लेकिन वो भी ऐसा ढीठ इंसान है कि अपनी बेईमानियों से बाज ही नहीं आ रहा। खैर, बुरे का अंजाम होता तो बुरा ही है। अब देखते हैं कि कब सरफराज की असलियत जो है वो सबके सामने खुलेगी और कशमाला की भी हकीकत जो है वो नौशेरवा को मालूम हो जाएगी। अब हम आगे देखते हैं कि किस तरह से जो कशमाला है वो अपनी चालों पे चालें चल रही है और वो अपने बच्चों को दुआ के पास भेज देगी और उनको हिदायत जारी करेगी कि जाके खूब उसके कमरे में शोर करो। और जब दुआ उनको मना करेगी तो नौशेरवा वहाँ पे आ जाएगा और नौशेरवा उसको कहेगा कि तुम बच्चों को इस तरह से क्यों डांट रही हो। तो कशमाला वहाँ पे फ़ौरन आ जाएगी और मज़लूम बन जाएगी कि दुआ तो हमारे साथ रहना ही नहीं चाहती और ये चाहती है कि मैं और बच्चे तो यहाँ से चले ही जाएं। लेकिन नौशेरवा कहता है कि दुआ, तुम बच्चों से आइंदा इस लहजे में बात नहीं करोगी। तो दुआ हैरान रह जाती है कि गजनवी जो है वो क्यों इतने गुस्से में और क्यों इतना उखड़ा हुआ उससे रहता है। उसको बात तो सारी समझ में आ जाती है कि ये कशमाला का ही खेल है, क्योंकि जब भी वो कहीं बाहर जाती थी कशमाला को पता होता था और फिर उस जगह पे फ़ौरन ही सरफराज आ जाता था। और जब दुआ के बेडरूम में सरफराज आया तो किसी ने तो उसको इजाज़त दी होगी गेट से अंदर आने की। तो दुआ को सारी हकीकत का पता लग चुका है। अब आगे दुआ सोचती है कि मैं किस तरह से गजनवी को अपनी मोहब्बत का यकीन दिलाऊं, किस तरह से उसका एतमाद बहाल करूं कि वो जो मुझे और सरफराज को लेकर उसके दिल में बदगुमानी है वो दूर हो जाए। तो वो सोचती है कि मेरे हाथ का खाना जो है वो गजनवी को बहुत पसंद है। तो वो सोचती है कि चलो आज मैं गजनवी की पसंद का बहुत अच्छा सा खाना बनाती हूँ, शायद उनका मूड ठीक हो जाए। तो वो किचन में जाती है और बहुत मज़े का खाना बना रही होती है कि नौशेरवा के लिए कि कशमाला उसको देख लेती है। कशमाला कहती है, लो, अब ये कौन सी नया खेल शुरू करने लगी है। तो जब वो इंतज़ार कर रही होती है कि दुआ जो है वो किचन से बाहर जाए, अब दुआ किसी काम से किचन से बाहर जाती है तो कशमाला जो है वो अपनी ज़िंदगी का सबसे ख़तरनाक खेल खेलने जा रही होती है और इस खेल के लिए उसने अपने शौहर की ज़िंदगी भी दांव पे लगा दी है। और वो क्या करती है कि वो खाने के अंदर जहर मिला देती है और फ़ौरन वहाँ से चली जाती है। अब जब शाम को गजनवी घर आता है तो खाना लगता है। कशमाला और दुआ दोनों डाइनिंग टेबल पे उसके साथ बैठे होते हैं। तो दुआ ख़ुद बताती है गजनवी को कि आज मैंने आपकी पसंद का खाना अपने हाथों से बनाया है। तो गजनवी के चेहरे पे हल्की सी मुस्कुराहट आती है, क्योंकि उसको दुआ के हाथ का खाना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। और जैसे ही वो खाना खाने लगता है तो उसके फ़ौरन उसकी तबीयत ख़राब होना शुरू हो जाती है, क्योंकि खाने में तो जहर होता है और वो फ़ौरन बेहोश होने लगता है। कशमाला उसको देख के एकदम से परेशानी की एक्टिंग करती है और ज़ोर से जाफ़र को आवाज़ें देती है। और जब जाफ़र फ़ौरन भाग के आता है तो उसको कहती है कि देखो देखो तुम्हारे साईं को क्या हो गया है। तो जाफ़र कहता है कि अचानक इनको क्या हुआ। तो कशमाला आगे से कहती है, पता नहीं, खाने में शायद कुछ मिला हुआ था कि जैसे ही खाना खाया है इनकी तबीयत ख़राब हो गई, चलो जल्दी से इनको हॉस्पिटल लेके चलते हैं। तो जाफ़र और कशमाला जो हैं वो फ़ौरन नौशेरवा को लेके गाड़ी में बिठाते हैं
اور دعا بھی ان کے ساتھ جانے کی کوشش کرتی ہے، لیکن وہ اس کو وہیں پہ چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ کشمالہ تو چاہتے ہی نہیں کہ دعا ان کے ساتھ آئے، اور وہ ہاسپٹل چلے جاتے ہیں۔ نوشیروان کی حالت کافی خراب ہوتی ہے۔ ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ ان کی حالت بہت سیریس ہے، لیکن ہم کوشش کرتے ہیں ان کی جان بچانے کی۔ دوسری طرف کشمالہ جو ہے وہ اپنا نیا چال چلتی ہے اور فون کرتی ہے اماں سائیں اور بابا سائیں کو، اور رو رو کے ان کو بتاتی ہے کہ دعا نے نوشیروان کو زہر دے دیا ہے۔ اماں سائیں اور بابا سائیں کو تو اپنے کانوں پر یقین نہیں آتا، اور وہ الٹے پیروں دوڑے چلے آتے ہیں شہر اپنے بیٹے کی خیریت دریافت کرنے۔ اماں سائیں کا تو فکر سے برا حال ہے، اور وہ رو رو کے نوشیروان کی زندگی کی دعائیں مانگ رہی ہے۔ وہ سارے ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں، اور دعا بھی کسی طریقے سے ہاسپٹل پہنچ جاتی ہے، تو جعفر اس کو روک دیتا ہے نوشیروان کے پاس جانے کے لیے۔ دعا اس کو کہتی ہے کہ خدا کے لیے مجھے ایک دفعہ سائیں کو دیکھنے دو، تو جعفر کہتا ہے بی بی سائیں ابھی آپ پلیز یہاں سے چلی جائیں اور نوشیروان صاحب سے تھوڑا دور ہی رہیں۔ تو اماں سائیں اور بابا سائیں بھی بہت غصے میں ہوتے ہیں۔ اماں سائیں کو تو اس بات پہ یقین ہی نہیں آ رہا ہوتا کہ دعا نے یہ سب کچھ کیا ہے۔ بابا سائیں جو ہیں وہ بہت غصے میں آ جاتے ہیں، اور جب ان کو کشمالہ بتاتی ہے کہ سرفراز کے ساتھ شادی کرنے کے لیے دعا نے یہ سارا کھیل رچایا ہے اور سائیں جی کی زندگی جو ہے ان کو ختم کرنے کی کوشش کی ہے، تو وہ بہت غصے میں آگ بگولا ہو جاتے ہیں اور زور سے کہتے ہیں کہ اس لڑکی کو کہو یہاں سے چلی جائے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ہمیں اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جعفر اس کو کہو کہ یہ یہاں سے چلی جائے، نہیں تو ہم اس کو دھکے مار مار کے یہاں سے نکلوا دیں گے۔ دعا جو ہے وہ روتی پیٹتی رہ جاتی ہے کہ میں نے یہ سب کچھ نہیں کیا، آپ پلیز میری بات کا یقین کیجئے، یہ سب کچھ کشمالہ کا کیا دھرا ہے۔ لیکن کوئی بھی اس کی بات کا یقین نہیں کرتا، یقین کریں بھی تو کیسے کریں؟ کشمالہ نے کچھ جال ہی ایسا بنا ہے کہ سارے اس میں الجھ کے رہ گئے ہیں، اور کسی کو دعا کی سچائی نظر نہیں آ رہی۔ اب جناب دعا کو وہاں سے نکال دیا جائے گا، اور دعا بیچاری افسردہ اور پریشان اپنی ماں کے گھر آ جائے گی، اور اپنی ماں کو ساری سٹوری سنائے گی کہ کس طرح سے اس کے ساتھ کشمالہ نے یہ کھیل کھیلا ہے۔ دوسری طرف فضا جو ہے وہ پہلے ہی دعا سے نفرت کرنا شروع ہو گئی ہے، کیونکہ اس کو یہی لگتا ہے کہ اس کا گھر جو ہے وہ دعا کی وجہ سے خراب ہوا ہے، اور سرفراز نے دعا کی وجہ سے ہی اس کو طلاق دی ہے۔ تو وہ غصے میں بولنا شروع ہو جاتی ہے کہ سرفراز تو تمہارے پیچھے لگا ہوا ہے، اور تمہارے گھر کے چکر وہ اسی لیے کاٹ رہا ہے کیونکہ تم نے اس کو کوئی نہ کوئی امید دلائی ہوگی۔ تو دعا حیران رہ جاتی ہے کہ اس کی اپنی بہن جو ہے وہ اس کے بارے میں یہ بات کر رہی ہے۔ دعا رو رو کے اس کو یقین دلاتی ہے کہ اس کا اور سرفراز کا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن فضا اس کی کوئی بھی بات سننے کو تیار نہیں ہوتی، بلکہ الٹا اس کو ہی الزام دیتی ہے۔ اب دوسری طرف ناظرین، جب اماں سائیں اور بابا سائیں بیٹھ کے سوچ رہے ہوتے ہیں کہ آخر ہمارے بیٹے کے ساتھ ایسا کیوں ہو گیا، تو اماں سائیں کے ذہن میں آتا ہے کہ کیوں نہ میں جعفر کو اس انویسٹیگیشن پہ لگا دوں کہ آخر میرے بیٹے کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ تو وہ جعفر کو اپنے پاس بلاتی ہیں اور کہتی ہیں جعفر تم تو میرے بیٹے کے بہت ہی وفادار ہو، آخر تم سے کیسے یہ چوک ہو گئی کہ ان کے ساتھ یہ سب کچھ ہو گیا؟ تو جعفر کہتا ہے کہ بی بی سائیں میں تو ہر وقت سائیں کے ساتھ ہی ہوتا تھا، پتہ نہیں کیسے یہ سب کچھ ہو گیا، لیکن آپ فکر نہ کریں، جس نے بھی یہ کیا ہے میں اس کا پتہ لگا کے چھوڑوں گا۔ تو اماں سائیں حیران ہو کے اس کو کہتی ہیں کہ یہ سب کچھ تو دعا نے نہیں کیا، لیکن جعفر آگے سے کہتا ہے نہیں اماں سائیں، یہ سب کچھ کوئی اور کروا رہا ہے، اور نام جو ہے وہ دعا بی بی کا لگا رہا ہے۔ بہت جلد میں آپ کے پاس ثبوت لے کے حاضر ہوں گا، اور جو صحیح مجرم ہے اس کو بھی وہ بے نقاب ہو جائے گا سب کے سامنے۔ تو اماں سائیں اس کو کہتی ہیں ٹھیک ہے تم اپنی انویسٹیگیشن کر لو، تب تک جو ہے میرا بیٹا بھی صحت یاب ہو کے گھر آ جائے گا۔ تو ناظرین آپ کو کیا لگتا ہے کہ جعفر جو ہے وہ کشمالہ کے خلاف ثبوت اکٹھے کر پائے گا، اور کشمالہ کا یہ وار جو ہے وہ آخر کس حد تک کامیاب ہوگا، اور نوشیروان جو ہے وہ کیا اس کے دل میں دعا کے لیے جو بدگمانیاں ہیں وہ ختم ہو پائیں گی؟ یہ ساری اپڈیٹس جاننے کے لیے آپ ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور کامنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔